बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान की तारीख में सबसे बड़ा कानूनी खिलवाड़, इंसाफ का खिलवाड़, अदल के निज़ाम का मजाक बनाना और पाकिस्तान का मजाक बनाना। पाकिस्तान की तारीख में नेब और नून लीग का गठजोड़। क्या पाकिस्तान हमेशा यूं ही जो मुल्जिम भी हो, जिनके खिलाफ सबूतों की भरमार भी हो, वो ऐसे ही कानून से बचकर बाइज्जत बरी हो जाया करेंगे? तो फिर मेरे जहन में ये सवाल उभरते हैं कि आखिर वजह क्या है कि हमने ये जेल बनाए हैं। आखिर वजह क्या है कि यहाँ पर छोटे चोरों को हम तो एक हकारत की नज़र से देखते हैं और उनको देखते ही हम कहते हैं कि ये चोर जा रहा है, मगर किसी पावरफुल शख्सियत या किसी कदावर या ताकतवर शख्सियत के बारे में अगर चोर लफ्ज भी मुंह से निकाला जाए, गो कि उनके खिलाफ पहले से सबूत भी मौजूद हों, मगर फिर भी सवाल उठता है कि आपको कोई हक नहीं है इनको चोर कहने वाले। एक चोरी होती है डिसेंट चोरी, जो आप तरीके से करते हैं, बाद में फंस भी जाते हैं, कुछ सबूत भी इकट्ठे करते हैं, मगर चूंकि वो डिसेंट चोरी होती है लिहाजा उस पर कोई यकीन नहीं करता। एक चोरी होती है वो डिसेंसी से बहुत ज्यादा बढ़कर होती है। मिसाल के तौर पर किसी घर में पलंग कर चोरी करना, वो डिसेंसी में नहीं आती। डिसेंसी चोरी वो होती है जिस तरह शरीफ खानदान ने जो फ्लैट्स बनाए, जो जायदादें बनाई थी, जिस तरीके से मुल्क से बाहर बिजनेसेस कर रहे हैं और उसी पैसे पर जो पाकिस्तान से बाहर लेकर गए हैं, मनी ट्रेल अभी तक नहीं दिखाया गया, उसकी अगर हम बात करें तो वो डिसेंट चोरियों में आता है। आज की इस वीडियो में हम आपके सामने रखेंगे पाकिस्तान की तारीख का जो सबसे बड़ा खिलवाड़ निज़ाम अदल के साथ हुआ, पाकिस्तान की तारीख का जो सबसे बड़ा लाडला, निज़ाम का लाडला, पाकिस्तान की आइन का लाडला, पाकिस्तान के इदारों का लाडला और आले शरीफ के साथ। ये पाकिस्तान की तारीख में पहली मर्तबा नहीं हुआ, ऐसे पहले भी हो चुका है। आज हम तारीखी पैराए में जरा गुफ्तगू करेंगे कि कब, कैसे और किन जराए से और किन लोगों ने शरीफ खानदान को गाहे बगाहे इनको ना सिर्फ सपोर्ट किया बल्कि इनकी मुश्किलात में कमी भी लेकर आए, इनको बैकडोर डिप्लोमेसी के जरिए तमाम तरीके से बरी भी किया। पाकिस्तान के कानून का भी एक मजाक बनाया हुआ है और पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूशन का भी एक मजाक बनाया हुआ है। जो JIT बनाई गई थी, आपको याद होगा जब ये केसेस बने थे एवनफील्ड के, मुझे याद है कि इतने बड़े बड़े बॉक्सेस पेश किए गए थे सबूतों के। वो सबूत अब कहां गए? आग लगा दिया जाए, कचरे में फेंक दिया जाए? क्या किसी पाकिस्तान का सबसे बड़ी अदालत एक शख्स को नाअहल करार देते हैं और छोटी अदालत कहते हैं नहीं, बाइज्जत बरी कर दिया जाए? किस पर यकीन किया जाए? किससे सवाल किया जाए? किसके सामने सवाल रखा जाए? ये सवालात बहरहाल ज़हन में है। जब ये एवनफील्ड और शरीफ खानदान के खिलाफ इन केसेस का आगाज हुआ था तो ताहिरुल कादरी साहब ने एक पेशन गोई की थी, वो मैं आपके सामने रखता हूं। पानामा लीक्स के बाद जब शरीफ खानदान की जायदादों से मुतल्लिक सवालात उठे और लोग ये कहने पर मजबूर हुए कि अब तो अदालतें लाजमी सजा देंगे क्योंकि मुमकिन तौर पर शरीफ खानदान के पास कोई सबूत नहीं थे। पानामा लीक्स पर होने वाली तहकीकात में भी यही हुआ। ताहम ऐसे वक्त में पाकिस्तानी अवाम तहरीक के सरबराह डॉक्टर ताहिरुल कादरी ने एक पेशन गोई की थी जो कि मरियम नवाज की रिहाई के बाद दुरुस्त साबित हुई। 13 नवंबर 2016 की निजी टीवी चैनल 92 न्यूज पर दिए गए इंटरव्यू में ताहिरुल कादरी ने कहा था कि जितना मर्जी शोर हो जाए, जितनी भी तहकीकात हों, ये अदालतें नवाज शरीफ और शरीफ खानदान के लोगों को क्लीन चिट देंगी। सरबराह PAG ने दावा किया था कि इन लोगों ने सरकारी महकमों में अपने लोग बिठा रखे हैं, उन्होंने इन सबको भर्ती किया और फिर तैनातियां की हैं, ये बिल्कुल पाक साफ हो जाएंगे। इस कौम को बार बार और वक्त से पहले डॉक्टर ताहिरुल कादरी बताते रहे, लेकिन कौम आज तक इस सोच में है कि डॉक्टर ताहिरुल कादरी पाकिस्तानी है या कनाडा के शहरी। डॉक्टर ताहिरुल कादरी के बयान पर एंकर चौंक कर पूछता है कि क्या वाकई इन्हें क्लीन चिट मिलेगी, जिस पर ताहिरुल कादरी कहते हैं इस मुल्क में कोई पूछने वाला नहीं है, ये सारे इदारे नवाज शरीफ को सफाई दे देंगे, इदारों में इनके मुलाजिम बैठे हैं, वो तकर्रुरियां भी उन्होंने की हैं, किसी को कुछ नहीं मिलेगा, ये मैं एडवांस में बता रहा हूं। ताहिरुल कादरी ने ये 2013 या 2014 में बता दिया था, 2016 में सॉरी। याद रहे कि पानामा पेपर्स में एवनफील्ड्स अपार्टमेंट का केस सामने आया था जिसमें गुज़िश्ता रोज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मरियम नवाज और इनके शोहर कैप्टन सफदर को बाइज्जत तौर पर पाकिस्तान के कानून ने बरी कर दिया।
اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایون فیلڈ ریفرنس میں مریم نواز اور کیپٹن صفدر اپیلوں پر سماعت ہوئی، جس میں عامر فاروق اور جسٹس محسن اختر کیانی پر مشتمل ڈویژن بینچ نے سماعت کی۔ جسٹس عامر فاروق نے ریمارکس دیے، نیب اپنا کیس ثابت کرنے میں ناکام رہا، ہم صرف پبلک نالج یا کسی کی سنی سنائی پر بات پر فیصلہ نہیں سنا سکتے، سپریم کورٹ کے فیصلے ہیں، نیب نے کیس ثابت کرنا ہے، الزام لگا دینا ایک الگ چیز ہوتی ہے، ان پر الزامات ثابت کرنے میں ناکام رہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے مریم نواز اور کیپٹن صفدر کی اپیلوں پر فیصلہ سناتے ہوئے ایون فیلڈ ریفرنس میں سزاؤں کا فیصلہ کالعدم قرار دیا اور دونوں کی بریت کی اپیلیں منظور کرتے ہوئے مریم صفدر کو باعزت بری کر دیا تھا۔ یہ کل کی خبر تھی۔ اب یہاں پر سوال یہ اٹھتا ہے کہ اکثر آپ لوگ سنتے ہوں گے، آپ کو بتاتے رہیں گے کہ عمران خان لاڈلا ہے۔ یہ کیسا لاڈلا ہے کہ جن کے خلاف ایف آئی آرز کے درجنے اس وقت کاٹی گئی ہیں، درجنوں کی تعداد میں ایف آئی آرز کاٹی گئی ہیں۔ یہ کیسا لاڈلا ہے جو اپنے ضمانتوں کے لیے روزانہ کچہریوں کے چکر لگاتے ہیں۔ یہ کیسا لاڈلا ہے کہ جن کے خلاف تمام تر اشرافیہ ہو چکا ہے، کسی بھی طبقے کا، چاہے میڈیا کا ہو، سیاستدانوں کا ہو، اداروں کا ہو، بزنس مین کا ہو، ہر قسم کے اداروں کا، ہر قسم کے طبقے کا، ہر قسم کے شعبے کے جو جتنے بھی اشرافیہ ہیں وہ سب ان کے خلاف ہو چکے ہیں۔ تو یہ کیسا لاڈلا ہے؟ سوال آخر یہی بنتا ہے۔ دوسری بڑی اہم خبر، آرمی چیف ایک ہفتے کے لیے اپنے باس امریکہ کا دورہ کر رہے ہیں۔ یہ صحافی وجاہت خان کا ایک ٹویٹ سامنے آیا ہے، اور کیا یہ جو دورہ ہے یہ گڈ بائی ہوگا، الوداعی دورہ ہوگا، یا پھر یہ دورہ جو ہے وہ ایکسٹینشن بھی ساتھ لے کر آئے گا؟ وجاہت خان نے ٹویٹ کیا ہے کہ پاکستان سی او ایس یعنی چیف آف آرمی اسٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ از ارائیونگ ان واشنگٹن، گراؤنڈ پریپیئرڈ فار ہائی لیول میٹنگ سنس 2021۔ 2021 کے بعد سب سے بڑی ہائی لیول میٹنگ اس حوالے سے ہوگی۔ پولیٹیکل chaos in Pakistan, unrest in Afghanistan led to delays. US military assistant has already resumed. Is this the extension trip or the farewell؟ کیا یہ extension trip ہوگا یا farewell ہوگا؟ Pakistan's Army Chief General Bajwa is set to meet top Pentagon, National Security Council and State Department officials in Washington. He is going to be here for almost a week. You don't come to Washington for a week for goodbyes. You came to Washington for a week for business. انہوں نے کہا کہ جب آپ واشنگٹن آتے ہیں ایک ویک کے لیے تو یہ گڈ بائی کا دورہ قطعی طور پر نہیں ہو سکتا۔ جب آپ ایک ہفتے کے لیے آتے ہیں تو یہ بزنس کا دورہ ہوگا۔ اس طویل دورے کے دوران وہ پینٹاگون، امریکی اسسٹنٹ اور ڈپارٹمنٹ اور نیشنل سیکیورٹی کونسل کو پاکستان میں جاری رجیم چینج آپریشن پر بریفنگ بھی دیں گے۔ یہ وجاہت خان جو جرنلسٹ ہیں انہوں نے یہ ٹویٹ کی ہیں، اور وہ ٹویٹ میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ بہرحال یہ دورہ بھی بڑی اہم نوعیت کا ہے۔ تیسری چیز بڑی اہم ہے اور وہ نواز شریف کی وطن واپسی۔ اچھا، وزیر دفاع جو ہے خواجہ آصف صاحب نے کہا نواز شریف کی واپسی سے قبل پنجاب میں تبدیلی ضروری ہے۔ اچھا، یہ کئی طور پر ابھی بھی ڈسکشن میں ہے، انڈر ڈسکشن ہے یہ تمام چیز کہ پنجاب کی تبدیلی لانی ضروری ہے، اور پنجاب میں جب تک تبدیلی نہیں آئے گی تو نواز شریف نہیں آ سکتا، کیونکہ ڈر ان کو لگتا ہے، بچہ ہے، لاڈلا ہے، مجھے چاہیے نظام چاہیے، مجھے اپنی حکومت چاہیے تاکہ میں مزے سے رہ سکوں۔ کنگ ہے نا، بادشاہ آتے، پاکستان میں قانون تو ہے نہیں، ہم جیسے تو عوام کو تو بس گدھے ہی سمجھتے ہیں اور اس سے زیادہ کچھ نہیں سمجھتے۔ یہی بات ہے۔ نون لیگ کے سینئر رہنما اور وفاقی وزیر دفاع خواجہ آصف نے مسلم لیگ نون کے قائد میاں محترم محمد نواز شریف کی واپسی سے قبل پنجاب میں سیاسی تبدیلی ناگزیر قرار دے دیا۔ تفصیلات کے مطابق خواجہ محمد آصف نے یہ گفتگو نجی ٹی وی چینل جیو نیوز کے پروگرام کیپٹل ٹاک میں میزبان حامد میر کو انٹرویو دیتے ہوئے کی، اور کہا کہ پنجاب کے پاس کون سا 150-200 کی اکثریت ہے، ان کے پاس بھی 7-8 ارکان کی اکثریت ہے، ہم اس پوزیشن میں آ جائیں گے، اس کے لیے ہماری کوشش جاری رہے گی۔ یعنی منڈیاں لگ رہی ہیں، انہوں نے کہا کہ ہماری کوشش جاری رہے گی، جس کی ضمیر کا ہم سودا کریں گے انشاءاللہ اسی دن اس کا خاتمہ ہو جائے گا۔ بہرحال یہ نظام کا لاڈلا ہے، نظام ننگی ہو رہی ہے، عدالتی نظام ننگا ہو رہا ہے، نیب ننگا ہو رہا ہے، جس طریقے سے انہوں نے کیس لڑا۔ آنے والے دنوں میں اس کی کیا پیش رفت اس چیز میں ہوتی ہے، دیجیے اس وقت کے لیے اجازت، اللہ نگہبان۔